डियर फ्रेंड्स, ये एक बहुत हॉट टॉपिक बना हुआ है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करेगा या नहीं करेगा। अगर करेगा तो क्यों करेगा, अगर नहीं करेगा तो उसके पीछे ऊपर अपनी आपने सजेशंस देनी है, राय देनी है और क्रिटिकल एनालिसिस करना है। तो इस पूरी वीडियो में मैं आपके ऊपर इसी के ऊपर डिस्कस करूँगा कि ये क्या फिनोमिना है और इसको कैसे, इसका सोल्यूशन आप कैसे लिख सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, अभी जो करंट अफेयर का जो CSS का रिजल्ट है उसमें पाकिस्तान अफेयर्स को कैसे उन्होंने टारगेट किया था। तो इसलिए इन टॉपिक्स को आपने लाजमी देखना है और हर एंगल से देखना है, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो इश्यूज हुए वो सिर्फ उसी पेपर में नहीं आते, और भी पेपर्स में पूछे जाते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। जो आज का रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट रिस्क में है। ठीक है, वो कैसे है तो उसके लिए पहले आप इस टर्म को देखें, फॉरेन रिजर्व। ठीक हो गया, पाकिस्तान एक्सचेंज रिजर्व। ये क्या होती है? ये वो होती है जब पाकिस्तान किसी कंट्री को एक्सपोर्ट करता है तो उसके ऊपर जो उनको रकम मिलती है तो वो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में रखी जाती है। वो हम कंट्री में कैसे यूज़ करते हैं, वो इस तरह करते हैं जब हम किसी बाहर कंट्री से कोई चीज़ मंगवाते हैं मुल्क में, तो वो जो हमारे पास पेमेंट होती है इंटरनेशनल करेंसी होती है, जिस तरह डॉलर होती है, वो डॉलर जो है हम उसके मुतबादल बाहर से फॉर एग्जांपल ऑयल मंगवा लेते हैं, मेडिसिन मंगवा लेते हैं, इस तरह चीज़ें उस जो फॉरेन एक्सचेंज है उसको यूटिलाइज करते हैं। तो अभी जो स्टेट बैंक की अभी जो रिसेंट रिपोर्ट के मुताबिक हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो डे बाय डे कम हो रही है। ठीक हो गया, आप गूगल पे के ऊपर इसको बिल्कुल इसकी करंट जो वैल्यूज को देख सकते हैं। टू गेट पेट्रोलियम, मेडिसिन एंड अदर नेसेसरी आइटम्स अ कंट्री नीड्स फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स आर द इंटरनेशनल करेंसी US डॉलर रिसीव थ्रू एक्सपोर्ट्स। ये मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया है। अच्छा, उसके बाद देखते हैं पाकिस्तान हैज़। अच्छा, अभी तक ये पहली मर्तबा नहीं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट रिस्क की कैटेगरी में है। ठीक हो गया, इसलिए आप परेशान मत हों। इससे पहले 22 मर्तबा इस तरह के इश्यूज हुए हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने के करीब पहुंचा है। तो यानी 22 मर्तबा जब हम IMF के पास गए हैं तो इसी वजह से गए हैं, और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो कंट्री IMF के पास गई है वो पाकिस्तान ही है। ठीक हो गया, 22 टाइम, और अभी हम 23rd टाइम IMF के पास जा रहे हैं। IMF is the last resort lender to help states under default risk. Moreover, a state has to agree under the strict terms and conditions of the IMF. जब हम IMF के पास या कोई भी कंट्री जब जाती है, वो क्यों जाते, जब हर जगह से वो बिल्कुल मायूस हो जाते हैं कि अब हमें कहीं से इमदाद नहीं मिलेगी। जिस तरह पाकिस्तान सऊदी अरब के पास जा रहा है, चाइना हो गया, या उसके अलावा फ्रेंडली मुस्लिम कंट्रीज होगी, तो उनके पास जब बिल्कुल इनको कोई किसी किस्म की हेल्प नहीं होगी, क्योंकि वो भी इतनी ज़्यादा फैसिलिटेट नहीं करते हमको, तो इसलिए हमें IMF के पास ही जाना पड़ता है। तो IMF एक बहुत बड़ी रकम जो US करेंसी है वो हमें दे देती है, उसको हम अपनी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में रखते हैं। उससे हम अपनी इंपोर्ट्स वगैरह जो ज़रूरी मेडिसिन वगैरह वो भी मंगवा सकते हैं, और जो हमारी जो करेंसी डिवैल्यूएशन है उसको भी हम रोक सकते हैं। तो लेकिन उसके लिए क्या होता है, IMF अपनी बहुत सख्त जो शराइत है उसके ऊपर अमल करवाता है। वो कैसे करता है? वो कहता है बिजली महंगी कर दो, ऐसा कर दो, वैसा कर दो। वो इसलिए करता है ताकि वो इस यकीन के साथ कि वो अपना कर्जा वापस ले सकें। ठीक हो गया, इस तरह वो अपनी शराइत मनवाता है। अ स्टेट इज सेट टू। अच्छा, एक स्टेट डिफॉल्ट कब होती है? असल में वो तब होती है जब उसके पास अपना कर्ज उतारने के पास पैसा भी हो ना, या वो उसकी वो अनविलिंग हो उसको पे करने में, डेब्ट को। तो वो तब ही होगी जब उसके पास होगा नहीं। फॉरेन लेंडर, अच्छा, जब उस जहाँ से उसने कर्ज लिया होता है, जिस तरह के वर्ल्ड बैंक हो गया या कुछ बायलैटरल कंट्रीज होगी, हमने चाइना से लिया, सऊदी अरब से लिया, फॉर एग्जांपल हमने US से कर्जे लिए, तो जब हम कह दें कि भाई हमारे पास पेमेंट नहीं है, हम आपको वापस नहीं कर सकते, तो इन सच अ केस क्या होगा, हमें हमारे ऊपर
इंटरनेशनल सैंक्शंस लागू होंगी, जो इंटरनेशनल पाबंदियां जो है हमारे ऊपर इम्पोज की जाएंगी। हमारे अगर एसेट्स हैं किसी कंट्री में, जिस तरह फॉरेन कंट्रीज में हमारे पाकिस्तान के कोई होटल्स हैं, गवर्नमेंट होटल्स हैं, इस तरह कोई और हमारी जो एसेट्स हैं, तो उनको सीज कर लिया जाता है, ठीक होगी, या किसी भी तरीके से वो कोशिश करते हैं अपनी जो रकम है उसकी रिकवरी के लिए। अच्छा, अकॉर्डिंग टू मेजोरिटी ऑफ इकोनॉमिक एक्सपर्ट, अच्छा मेजोरिटी जो इकोनॉमिक्स की वो यही कहते हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करता, उसके लिए ये कुछ वो रीजंस बताते हैं, ठीक हो गया। वो रीजन देख लेते हैं। द IMF इंस्टॉल, सबसे पहली बात वो कहते हैं 2024 में जाके हमने IMF की किस्त जो इंस्टॉलमेंट है वो उसको पे करनी है, वो शायद अप्रैल 2024 है। तो इतना एक लंबा अरसा है, उस दौरान हमें इस चीज़ को हम इजीली कवर कर सकते हैं, ठीक हो गया। तकरीबन 14-15 महीने बनते हैं, ठीक हो गया। उसके अलावा मुस्लिम जो कंट्रीज़ हैं उनका पाकिस्तान में एक बहुत ज़्यादा स्टेक है, वो कभी नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करे, क्योंकि जिस तरह सऊदी अरब हो गया, इसने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी किया है, उसके अलावा ईरान, तुर्की है, मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, वो भी पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा हमायत में खड़ी होंगी, उम्मीद की जाती है, ठीक हो गया। और उसके अलावा जो चाइना है, चाइना का पाकिस्तान के साथ बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट हैं, और जिस तरह US चाइना कन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो कभी भी चाइना ये नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो, तो इसलिए वो लाजमी इसको हेल्प करने की कोशिश करेंगे। इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट बैलेंस कुड बी अचीव्ड ईजिली, जो हमारे पास जो एक्सपोर्ट इम्पोर्ट का अनबैलेंस है, जो हमारी एक्सपोर्ट बहुत कम है, इम्पोर्ट बहुत ज़्यादा, तो इस चीज़ को बहुत इजीली कंट्रोल किया जा सकता है। इम्पोर्ट को ये बिल्कुल बैन कर देंगे, सिवाय जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी आइटम्स हैं, जिस तरह मेडिसिन होगी या पेट्रोलियम होगी, तो उसके अलावा बाकी आइटम जो लग्जरी आइटम्स हैं, जो कि बहुत ज़्यादा हमारी इकोनॉमी के ऊपर असरअंदाज उन चीज़ों को बिल्कुल बैन कर दिया जाएगी, जिस तरह अभी पास्ट में किया था इन्होंने। अच्छा, उसके अलावा साइंटिस्ट ये भी कहते हैं ये एक शॉर्ट टर्म इशू है, क्योंकि कोरोना जब आया था और उसके अलावा हमारे अभी रिसेंटली फ्लड्स आए, इसकी वजह से हमारी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है। तो जब ये चीज़ें रिकवर हो जाएंगी तो ये फ़ौरन ये चीज़ें ठीक हो जाएंगी, अपनी असल हालत में आ जाएंगी। लेकिन बट इट इज़ फियर दैट इन नियर, लेकिन ये भी एक डर है कि अनकरीब फ्यूचर में पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो सकता है। कैसे हो सकता है? तो ये रिस्क तो है, तो उसके लिए भी ये वाली रीजंस है। पाकिस्तान फॉरेन डेट इज़ कंस्टेंटली इंक्रीजिंग, पाकिस्तान का जो फॉरेन डेट है वो डे बाय डे इंक्रीज कर रहा है, कम नहीं हो रहा। हर साल देख लें उसकी जो वैल्यू है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रही है। ग्लोबल इन्फ्लेशन, जो महंगाई है, ये पूरी आलमी सतह पर आई है, ठीक हो गया। और इसने जो डेवलप कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा असरात छोड़े हैं, और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पर तो इसके असरात ज़्यादा ख़तरनाक साबित हुए हैं। आप देखें पाकिस्तान में कितनी ज़्यादा महंगाई हो गई है। अनबैलेंस कंजम्पशन वर्ड्स प्रोडक्शन, पाकिस्तान में एक और चीज़ है, जो हमारी जो हुकूमतें हैं वो शॉर्ट टर्म प्लानिंग करती हैं, उनके कभी भी उनके पॉलिसीज जो हैं लॉन्ग टर्म नहीं होती, क्योंकि उनको पता है हमारा 5 साल का टर्न्योर है, हमने जाते जाते ये सारी जो हमारे पास खजाना है इसको खाली करके जाना है, ताकि अवाम के सामने एक अच्छा इंप्रेशन पड़े और आने वाली हुकूमत जाने और लग जाने। अनबैलेंस, अच्छा उसके अलावा हमारी जो कंजम्पशन वो बहुत ज़्यादा है, उतनी ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं जितनी कंजम्पशन। जिस तरह वो कहते हैं आमदनी कम है और ख़र्चा ज़्यादा है, ये हमारा हाल है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा इकोनॉमी मुतासर होती है। लो टैक्स टू GDP रेशियो, पाकिस्तान में की GDP में जो टैक्स की रेशियो वो 10% से भी कम है। हालांकि टैक्स जो जनरेट करते हैं उससे जो कंट्री की जो GDP में बहुत ज़्यादा हिस्सा होना चाहिए, कम से कम 17 to 20% होना चाहिए, जो कि 10% से भी कम है, और ये पिछले 40 साल से इसी तरह चलता आ रहा है और इसमें कोई खातर ख्वाह बेहतरी नहीं आई। लेस एक्सपोर्ट्स इन रिस्पेक्ट टू इम्पोर्ट्स, हमारी एक्सपोर्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा कम है इन रिस्पेक्ट टू इम्पोर्ट्स,
تو اس چیز کو بھی بڑھانے کی ضرورت ہے. اچھا لیڈ جو کیپچر ہے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, اس کو کیسے ہم نے کور کرنا ہے وہ بھی میں نیکسٹ آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں. اچھا سجیشنز یہ میں نے لکھی ہیں. آل دا پروجیکٹس شوڈ بی فائنانس تھرو سیلف جنریٹڈ ریونیو. جو ٹیکس کے تھرو کے ذریعے سے جو ریونیو جنریٹ ہو یا کسی بھی طریقے سے کنٹری جو خود جنریٹ کرے اسی کے ذریعے ہم اپنے انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کریں, اسی کے ذریعے سے جہاں بھی فائنانس کریں اسی کے ذریعے کریں, نہ کہ ہم باہر سے قرضے لیں اور قرضوں کے ذریعے سے یہ بڑے پروجیکٹس بنائیں یا لون کے ذریعے کچھ کئی قسم کے پروجیکٹ. جس طرح ہم سی پیک کے اوپر ہمیں چاہیے اس کو بھی بالکل پورا اس کے اوپر کام کریں, بہت زیادہ نہ, تاکہ ایسا نہ ہو کہ کل کو ہمیں چائنا کو اپنا کنٹری گروی رکھنا پڑے. ٹھیک ہو گیا, تو ان چیزوں کو بھی دیکھنا پڑے گا. ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو یہ کم از کم 17 to 20% ہونا چاہیے. اچھا اس کے بعد ایک اور چیز ہے بیلنس ان امپورٹس اینڈ ایکسپورٹ امپورٹس کا بیلنس رکھنا پڑے گا ہمیں. ٹھیک ہو گیا. یوز آف ٹیکنالوجی ان فیلڈ آف ایگریکلچر کو ہمیں بہت زیادہ بہتر کرنے کی ضرورت. ابھی آپ دیکھیں نا پاکستان میں ایگریکلچر فیلڈ میں اتنی زیادہ انوویشن نہیں کی گئی, لوگ ابھی بھی پرانے طریقہ کار کو یوز کر رہے ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ کم پروڈکشن مل رہی ہے ہمیں, اور یہاں تک کہ ہمیں فارن کنٹری سے بھی اس چیز کو ایگریکلچر جو پروڈکٹ ہے اس کو امپورٹ کرنا پڑتا ہے. تو یہ بہت بڑا عالمی ہے ہمارا. پروموشن آف میڈیم اینڈ اسمال لیول اسمال بزنس اور جو میڈیم بزنس ہے اس کو بہت زیادہ انکریج کرنے کی ضرورت ہے, اس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے, ان کو جو نیسیسری فیسیلیٹیز ہیں وہ بھی پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے. ووکیشنل ٹریننگ ہمارے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس میں بہت زیادہ کم ہے. ہر ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں ووکیشنل ٹریننگ کو لازمی کر دیا جانا چاہیے, اور اس کا بھی ایک علیحدہ سے ایز اے سبجیکٹ اس کو بھی پڑھایا جانا چاہیے, تاکہ ہمارے جو یوتھ ہے وہ ووکیشنل ٹریننگ کے تھرو خود سے روزگار اپنا چلا سکے. پروموشن آف آئی ٹی اینڈ فیسیلٹی آف پے پال, امیزون ایٹسٹرا. اچھا پاکستان میں جو انفارمیشن ٹیکنالوجی اس کے اوپر بھی گورنمنٹ کو خاطر خواہ کہہ لے کہ کام نہیں کیا. ہمارے جو یوتھ ہے بہت زیادہ قابل ہے, لیکن یہاں پر فیسیلٹیز نہیں ہیں. ایبلٹیز تو ہیں لیکن فیسیلٹیز نہیں ہیں. جس طرح پاکستان میں آپ دیکھیں نا, جو آئی ٹی کو جانتے ہیں, جو آئی ٹی کا کام کرتے ہیں, جو فری لانسنگ کا کام کرتے ہیں, ان کو فارن کنٹری سے جب پیمنٹ لینی ہوتی ہے تو اس کا بہت ایشو ہوتا ہے, کیونکہ پاکستان میں پے پال جو ہے یہ والا یہ یہاں پر بین ہے. ٹھیک ہو, تو گورنمنٹ کو چاہیے اس کو یہاں پر ایکٹیو کروائے, ان کے ساتھ رابطہ کرے, تو جس سے بہت زیادہ سہولتیں مل جائیں گی. میرے کافی دوست جاننے والے میں وہ آئی ٹی کا کام کرتے ہیں, تو اس وجہ سے بھی بہت زیادہ دل برداشت ہے کہ بھئی یہاں پر ہمیں پے پال کی سہولت نہیں ہے, حالانکہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں بھی اسی کی سہولت ہے. اچھا تو اس کے لیے وہ مختلف طریقوں سے یہاں پر پیمنٹ منگواتے ہیں, جو یہاں پر پہنچتے وہ کم از کم 50% رہ جاتی ہے, تو اس کے بعد پھر بھی وہ رسک کے اوپر ہوتی ہے. اچھا اور اس کے علاوہ امیزون ٹائپ جو فیسلٹیز ہیں یہاں پر ہونی چاہیے, تو یہ تمام کی تمام سہولتیں گورنمنٹ نے پرووائڈ کرنی ہوتی ہے. گورنمنٹ کا کوئی اس میں کوئی خرچہ نہیں ہوتا, حالانکہ گورنمنٹ کو اس میں سے کچھ نہ کچھ بچے گئے. بیلنس ان کنزمپشن ورز پروڈکشن, تو یہ میں نے اوپر پہلے ڈسکس کر چکا کہ ہمیں اپنی کنزمپشن کو بھی اسی حساب سے ہمیں اپنے اخراجات کو کنٹرول کرنا پڑے گا جس طرح کہ ہماری آمدنیاں ہماری پروڈکشن ہے. وی شوڈ ناٹ کمپیئر دا. اچھا تو اگر ہمیں اب ڈیفالٹ رسک ہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں پاسٹ میں بھی پہلے 22 مرتبہ ہم آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے ہیں, تو اتنا کوئی رسک نہیں ہے ہمیں. فارن کنٹریز جو ہماری مسلم کنٹریز ہیں اور اس کے علاوہ فرینڈلی کنٹریز ہیں وہ ہمیں ہیلپ کر لیں گی, تو ایسا نہیں ہے. اس مرتبہ کہہ لیں کہ حالات بہت زیادہ چینج ہو چکے ہیں گلوبل سینیریو میں. وہ کیسے رشیا یوکرین وار کی وجہ سے انفلیشن بہت زیادہ ہو چکی ہے, چائنا رشیا کنفلکٹ ہے, اور اس کے علاوہ چائنا رشیا اور چائنا امریکہ یو ایس چائنا کنفلکٹ ہے, اور اس کے علاوہ گلوبل ٹریڈ وار کسے کہتے ہیں, پوری دنیا ایک ٹریڈ وار کی زد میں ہے. ہر جو کنٹری ہے وہ چاہتی ہے کہ میری جو پروڈکٹس ہیں وہ پوری دنیا میں سیل ہوں, اور جو چائنا کا جو سی پیک ہے, جو ون بیلٹ ون روڈ ہے,
انیشیٹو وہ بھی اسی پروجیکٹ کے اوپر ہے کہ ہر کنٹری چاہتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کرے اور اس کے لیے ایک گلوبل ٹریڈ وار کی ایک شکل اختیار کر چکی پوری گلوبل. اور اس کے علاوہ یو ایس اچھا اس چیز کو چھوڑ دیں. مور اوور دا انٹرنل سچویشن آف پاکستان. اچھا یہ تمام چیزیں تو اپنی جگہ, تو اس سے زیادہ جو خطرناک ہے وہ پاکستان کے اندرونی معاملات ہیں, پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے. ٹھیک ہو گیا, ایک حکومت آتی ہے دوسری سڑکوں پر آ جاتی ہے اپوزیشن. تو اس طرح سے پاکستان کی جو پولیٹیکل جو سچویشن ہے اس نے اکونومک سچویشن کو بہت زیادہ خراب کر دیا ہے. ابھی تک اچھا یہ ایک نیا پیرا ہے, ابھی تک 12 سے 15 کمیشن بن چکے ہیں کہ ہماری لو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کیوں ہے. ٹھیک ہو گیا, ہمارا ٹیکس کیوں اتنا زیادہ انکریز نہیں کر سکا, اور اس کے علاوہ فارن ایکسچینج ریزرو ہمارے پاس کیوں نہیں بڑھ رہے. ٹھیک ہو گیا, اور اس کے علاوہ ہماری پولیٹکس کیوں نہیں بہتر ہو رہی. تو اس کے علاوہ مختلف قسم کی انہوں نے اپنی رائے بھی دی ہیں, سجیشنز دی ہیں, اپنی ریکمنڈیشنز دی ہیں, لیکن ان کو آج تک امپلیمنٹ نہیں کیا جا سکتا. تو اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ والی ہے, یہ جو میں نے بتائی تھی, ایلیٹ کیپچر. کہ پاکستان کے پورے جو سیاسی نظام کو ایک جو ایلیٹ طبقہ ہے, ٹھیک ہو گیا, جو وڈیرا سسٹم ہے, ٹھیک ہو گیا, تو انہوں نے اس چیز کو کیپچر کیا ہوا ہے. ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے پاکستان کی جو اکانومی کا بیڑا غرق ہو جائے یا کسی پورے ملک گروی رکھ دیا جائے, بیچ دیا جائے. ان کو اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں. ان کی اتنی زیادہ پراپرٹیز ہیں, ان کا اپنا بزنس ہیں, ان کے فارن میں اتنی زیادہ ان کے پاس جو ان کی ویلتھ ہے, تو اس لیے یہ پاکستان کے لیے اتنے زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو اس چیز کو ہمیں روکنا پڑے گا. دیکھیں نا, انہوں نے جو پاکستان کی جو آپ کوئی بھی سیاسی جماعت اٹھا کے دیکھ لیں, نون لیگ لے لیں, یہ دیکھ لیں, پیپلز پارٹی دیکھ لیں, کوئی بھی یہاں پہ جو پی ٹی آئی بھی ہے, حالانکہ انہوں نے بہت زیادہ اس چیز کو ریفارمز کرنے کی کوشش کی, انہوں نے کہا کہ ہم انقلاب لائیں گے, اس چیز کو بہتر کریں, لیکن ان کو بھی ان لوگوں کو ساتھ ملانا ہی پڑتا. آپ دیکھیں نا, ان کی پارٹی میں بہت زیادہ جو لوگ ہیں وہ دوسری پارٹیز میں سے آئے ہوئے ہیں, کوئی نہ کوئی بزنس بیک گراؤنڈ ہے, یا وہ خود کسی ایلیٹ کلاس سے ہیں. اگر نہیں ہے تو کوئی نہ کوئی ایلیٹ پرسن ان کو پیچھے سے سپورٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہو کہ جس طرح جہانگیر ترین تھا. تو انشاءاللہ امید ہے کہ ان چیزوں میں بہتری آئے گی, اور پاکستان بہتری کی طرف جا رہا ہے. تو بہتری کی طرف جانے سے پہلے اس طرح کی مشکلات آتی ہیں, اور قوموں کو ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور تب ہی بہتری آتی ہے. اچھا, تو یہ جو ایلیٹ طبقہ ہے, یہ جو اس چیز کو ان کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے, تو اس کا صرف یہی حل ہے, ٹو برنگ اکانومک ریفارمز تھرو پولیٹیکل ایکٹیویزم بائی کامن مین. تو اس ورڈ کو آپ یاد کر لیں کہ کامن مین جو کیا ہے, وہ ایک عام آدمی, وہ سیاسی طریقے سے جو اکانومک ریفارمز لا سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا, وہ کیسے لائے گا؟ پولیٹیکل ایکٹیویزم کا مطلب ہے سیاسی طریقے سے ریفارمز لانا. سیاسی طریقے سے ریفارمز تب ہی آئیں گے جب وہ پاکستان کی سیاست کا حصہ بنے گا. یعنی کہ جو لیڈ سسٹم ہے, اس کو ایک سائڈ پر کر کے جب عام آدمی سیاست میں آئے گا تو اس سے پولیٹیکل پارٹیسپیشن وہ انکریز ہوگی. جب پولیٹیکل پارٹیسپیشن انکریز ہوگی تو عام آدمی لیجسلیشن کرے گا, ایگزیکٹو کا حصہ ہوگا, لیجسلیشن کا حصہ ہوگا, تو ملک لازمی طور پر بہتری کی طرف گامزن ہوگا. تو اگر آپ کے مائنڈ میں بھی کوئی سجیشن ہو تو کائنڈلی کمنٹ میں میرے ساتھ لازمی شیئر کریں. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.